हेलो। हेलो यार बाबू, कोई तुम्हारे साथ हुई रोमांटिक स्टोरी बताओ ना जो रियल में सच हो। बताऊं? हाँ, झूठ मत बताना। हम्म, एक बार की बात है ना। हम्म, हेलो। हाँ बताओ। एक बार की बात है, मैं मेरे बाबू से बात कर रही थी ना रात में। तो कुछ रोमांटिक बातें करते करते अचानक से बाबू का माइंड थोड़ा रोमांटिक हो गया था। तो उन्होंने कहा मैं आ रहा हूँ। मैंने कहा नहीं, अभी मत आओ, रात में सारे घर वाले सो रहे हैं, देखेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा ना। फिर वो एकदम पूरी तरह अपने कंट्रोल से बाहर थे। उन्होंने कहा घर वाले देखें जो कोई देखे, मेरे पे नहीं रहा जाता, मैं आ रहा हूँ। मैंने मना कर दिया और नाराज़ हो गए। किस्मत की बात, दूसरे दिन सुबह घर वाले किसी काम से गए थे। तो घर वालों को पूरे दिन के लिए कहीं बाहर जाना था। तो उस दिन मुझे घर पे अकेले छोड़ के चले गए। तो मैं एकदम खुश हो गई कि आज मैंने मेरे बाबू को फ़ोन किया कि घर पे कोई नहीं है, बाबू को बुला लेती हूँ। तो बाबू गुस्से में था, फ़ोन काट रहा था। फिर मैसेज किया, तब मैसेज से पता चला उनको। तो उन्होंने तुरंत मुझे रिप्लाई किया, मैंने बाबू घर पे कोई नहीं, आ जाओ। फिर क्या हुआ बताओ ना। उसके बाद में बड़ी मुश्किल से उनको राज़ी किया। तो मेरा जो बाबू है ना, मेरा आशिक, वो आने के लिए तैयार हो गया। फिर काफ़ी टाइम बाद जैसे उन्होंने फ़ोन किया कि मैं तैयार हूँ, मैंने कहा आ जाओ। मैं पूरी तरह सज धज के नहा धो के एकदम रेडी थी। मुझे पता था मेरी आज बैंड बजेगी, मुझे दोबारा नहाना पड़ेगा क्योंकि बाबू आएगा, पिटाई लगाएगा तो मैं पसीने में हो जाऊंगी। ठीक है, थोड़ी देर बात करके सामने घर का दरवाज़ा खटखटाया। तो मेरी धड़कन बढ़ गई थी कि अब बाबू आ गया और बाबू अब पता नहीं क्या क्या करेगा। ठीक है, थोड़ी देर बाद आ गया, गेट खोला, अंदर आ गया। अंदर आते ही गुस्से में मेरा हाथ पकड़ा और बेड पे पटक दिया। ऊपर से खुद गिर गया और मेरी गर्दन पे हाथ रख के कह रहा है तुझे मारूं या छोड़ूं। मैंने क्या हुआ बाबू? के झूठ बोलती है, रात में बुलाने की बोल रहा था तो रात में क्यों नहीं बुलाया? मैंने कहा बाबू मेरी मजबूरी थी ना, घर वालों के सामने नहीं बुला सकती। जैसे तैसे उसको हाथ वाथ फेर के उसके मुंह पे और प्यार से मैंने मेरे प्यार के तरीके से उनको कंट्रोल कर दिया। फिर उनका गुस्सा ठंडा हो गया। हम दोनों ने वहाँ पे खाना खाया, एक दूसरे के हाथों से खिलाया। फिर वो बैठा था, बाबू कह रहा था अब स्टार्ट करें। मैंने कहा क्या? कि बात करना, प्यार करना स्टार्ट करें। तो मैं बाबू से बोली बाबू ये कैसे होता है? उन्होंने कहा पास में आओ जरा। पास में बुला के और मेरे एकदम चिपक गए और ऐसे हाथ को पकड़ लिया। धीरे धीरे से सारी प्रोसेस होती रही। बहुत अच्छी अच्छी बात कर रहे थे, उनकी बातें मुझे बहुत पसंद आ रही थी। मैंने कहा बाबू अच्छी अच्छी बात करो ना प्लीज़, बहुत मज़ा आ रहा है। तो वो मुझे अच्छी अच्छी कहानी, प्यार की बातें, रोमांटिक बातें सुनाते हैं। बातों को सुनते सुनते मेरा मन एकदम विचलित हो गया। मैं एकदम अजीब सा फील कर रही थी। तो मेरा बाबू कहा ऐसे क्यों कर रहे हो? मैंने कहा कुछ नहीं। ठीक है, उसके बाद में हाथ पैरों को इधर उधर पटकते रहे, रोमांटिक बातें करते रहे। तो मेरा शरीर एकदम पसीने से लथपथ हो रहा था।
میرے بابو نے کہا اب کیا ہو رہا ہے، پسینہ کیوں آ رہا ہے تمہارے؟ روم کے اندر کولر چل رہا ہے پھر بھی پسینہ آ رہا ہے۔ میں نے کہا بابو مجھے تھوڑا عجیب سا لگ رہا ہے، 2 منٹ کے لیے چھوڑ دو پلیز، میں باہر جانا چاہتی ہوں۔ انہوں نے مجھے 2 منٹ کے لیے چھوڑا تو میں باہر گئی اور منہ دھو کے آئی، پانی پی کے آئی، اور پھر باہر اپنے آپ میں ڈیسیژن لے کے آئی کہ جو بھی ہوگا لیکن مجھے گھبرانا نہیں ہے۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ کچھ نہیں، اس کے بعد اندر آئی، انہوں نے پانی پیا، مجھے لیٹا دیا، خود دوسری جگہ لیٹ گئے اور ہم بات کرتے رہے، فون میں مووی دیکھتے رہے۔ پھر کافی ٹائم بعد میں انہوں نے کچھ ایسے فوٹو بتائے فون میں جن کو دیکھ کے میں ایک دم بے قابو سی ہو گئی تھی۔ میں نے کہا بابو پیار کرنے کا من کر رہا ہے۔ ترنت ہی انہوں نے میری فیلنگ سمجھی، فون کو سائڈ میں رکھا، میرے پیروں پر پیر پٹک دیے، میرے ماتھے پہ ہاتھ رکھا اور مجھے اپنے آپ سے چپکا لیا اور کہنے لگے میری جان تم ٹینشن مت کرو، ہمیشہ تمہیں سینے سے لگا کے رکھوں گا۔ اچھا پھر؟ جیسے انہوں نے سینے سے لگایا مجھے بہت اچھا فیل ہونے لگا۔ میں نے بابو ہمیشہ ایسے ہی پیار کرو گے نا؟ کہ ہاں، کہ تمہیں پیار تو میں بہت اچھا کر سکتا ہوں لیکن تمہیں کوئی پرابلم نہ ہو تو۔ میں نے کہا بابو مجھے کوئی بھی پرابلم نہیں ہے، آپ پیار اسٹارٹ کرو۔ تو انہوں نے دھیرے دھیرے مجھے ایک الگ ہی دنیا میں لے کر چلے گئے جہاں سے مجھے بہت اچھا فیل ہو رہا تھا۔ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا اچھا ہے یا غلط ہے، مجھے سب کچھ اچھا لگ رہا تھا۔ کافی دیر پیار کرنے کے بعد میرا بابو جب پریشان ہو گیا تو میں بابو کو دھکا مار کے دور ہٹا دیا۔ پھر مجھے بہت اچھا لگ رہا تھا، دھیرے دھیرے پھر مجھے نیند آنے لگی تو بابو کہہ رہا تھا آپ کو نیند آ رہی ہے اور اب آپ کو جانا چاہیے۔ تو میں نے میرے بابو کو پانی وانی پلایا، منہ دھلایا دوبارہ، پھر بھیج دیا۔ کیسا فیل ہوا تھا؟ اس دن اس کے بعد میں وہ 1 گھنٹے اچھے تھے، اس کے بعد میں جو لاسٹ کا آدھا گھنٹہ تھا نا جب ہم نے پیار کیا، مجھے کچھ پتہ نہیں تھا میں کہاں پہ ہوں کہاں نہیں ہوں۔ مجھے یہ پتہ تھا کہ دنیا میں زندگی میں سب سے اچھا ٹائم وہ تھا میرے لیے آدھے گھنٹے کا، جب میرے بابو نے پیار کیا تو مجھے بہت اچھا لگا تھا۔